जुलाई से आपने फैसला किया है कि 3 रुपए फी यूनिट बिजली का इजाफा कर दिया जाएगा टैरिफ में। मैं आज बरमला कह रहा हूं, और ये नून लीग आपको सच नहीं बता रही। ये IMF के साथ मुआहदा कर चुके हैं। अगस्त के महीने में आपका जो फी यूनिट बिजली है उसका रेट हो जाएगा तकरीबन 21 रुपए। सितंबर के महीने में ये वादा लिख के दे चुके हैं कि बिजली का रेट हो जाएगा 24 रुपए फी यूनिट, और अक्टूबर के महीने में ये मुआहदा कर चुके हैं कि बिजली का निर्ख हो जाएगा 25 रुपए फी यूनिट। जब जुलाई के बिल आएंगे तो लोगों को एहसास होगा कि बिजली का रेट कहां पहुंचा और उसका कितना मनफी असर पहुंचेगा आम शहरी पर, हमारी सनत पर और पाकिस्तान की जो तनख्वाहदार तबकों पर। इसके साथ साथ बजट के साथ साथ बजट के बाद जो बजट आपने पेश किया, जिसको IMF ने मुस्तरद किया, IMF को राजी करने के लिए आपने मजीद इक़दाम उठाए। और मैं कौम को बताना चाहता हूं कि जो आज बजट की डिबेट को समेटा जाएगा उसमें इन्होंने 10% सुपर टैक्स लगाने का इशारा दिया है, जो आप फरमा रहे थे। 10% सुपर टैक्स किस पे लगेगा? 10% सुपर टैक्स लगेगा बैंकिंग ट्रांजैक्शंस पर। 10% सुपर टैक्स लगेगा सीमेंट की इंडस्ट्री पर, सीमेंट की बोरी मजीद महंगी हो जाएगी। 10% टैक्स लगेगा सुपर सिगरेटों पर, मजीद महंगे हो जाएंगे। 10% सुपर टैक्स लगेगा चीनी की इंडस्ट्री पर, चीनी मजीद महंगी हो जाएगी। 10% सुपर टैक्स लगेगा ऑयल और गैस कंपनीज पर, मजीद उनके अखराजात जो हैं आप पर बोझ मुसल्लत कर दिया जाएगा। 10% सुपर टैक्स लगेगा ऑटो मोबाइल इंडस्ट्री पर, मोटरसाइकिल्स पर, रिक्शों पर, और ये मजीद महंगे हो जाएंगे। 10% सुपर टैक्स लगेगा टेक्सटाइल इंडस्ट्री पर, और कपड़ा जो आप पहनते हैं वो मजीद महंगा हो जाएगा, मजीद महंगा हो जाएगा। 10% सुपर टैक्स लगेगा फर्टिलाइजर खाद की सनत पर, और खाद जो 3000 रुपए की बोरी यूरिया की ब्लैक हो रही है और पंजाब हुकूमत कंट्रोल करने में नाकाम दिखाई दे रही है, ये मजीद महंगी हो जाएगी। और 10% सुपर टैक्स लगेगा लोहे की इंडस्ट्री पर, स्टील इंडस्ट्री पर, और आपका गार्डर, सरिया, चादर जो है मजीद महंगी हो जाएगी। 10% टैक्स लगेगा केमिकल इंडस्ट्री पर, और जितनी केमिकल की चीजें हैं जो इंडस्ट्री में इस्तेमाल होती हैं वो मजीद महंगी हो जाएंगी, और उसका असर महंगाई की शक्ल में आप पर आएगा। और 10% टैक्स लगेगा बेवरेजेस पर, ये जो आप 7 अप, कोको कोला या मशरूबात लेते हैं, ये मजीद महंगे हो जाएंगे। मेरे दोस्तों, साथियों, ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर, इनके पास कोई प्लान नहीं है, कोई इकोनॉमिक रिकवरी का एजेंडा नहीं है। ये अंधेरे में हाथ मार रही हैं कि कोई उड़ती चिड़िया पकड़ ली जाए, और चिड़िया इनके हाथ नहीं आ रही, और इनकी बेबसी का आलम आपके सामने है। और आखिरी बात, आज मुस्लिम लीग नून के अंदर जो हलचल है वो मैं अर्ज कर दूं। मुस्लिम लीग नून वाले जो टिकटें दी गई हैं, मैं दयानतदारी से कह रहा हूं, पंजाब में 20 अंदर से खुश नहीं हैं। वो कहते हैं कि झंडे हमने उठाए, ऑपोजिशन हमने बर्दाश्त की, और 3.5 साल हुकूमत के बेंचेस पर बैठे हुए लोटों को आपने हम पर मुसल्लत कर दिया। चुनाचे एक दरखास्त दी जा रही है इलेक्शन कमीशन को कि मुस्लिम लीग नून का इंतखाबी निशान जो बैलेट पेपर, क्योंकि विड्रॉल का अमल मुकम्मल हो गया है, दरखास्तें वापस हो गई हैं, अब निशान अलाट होने हैं,
تو درخواست دی جا رہی ہے، ہم پی ٹی آئی والے بھرپور سفارش کرتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا نشان شیر کی بجائے لوٹا دے دیا جائے، تاکہ لوگوں کو اپنے امیدواروں کو پہچاننے میں آسانی ہو جائے۔ تو یہ چند گزارشات تھیں، اگر میڈیا کے سوالات ہیں تو میں حاضر ہوں۔ سر، یہ سپر ٹیکس جو لگایا ہے، اس سے آپ نے جو بتایا کہ جو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے عمراء پر لگایا ہے، ان کی آمدن پہ لگایا ہے۔ چلیں اپنا نیازی صاحب یہ بتائیں، حضور والا میں جواب دیتا ہوں، میں سمجھ گیا سوال۔ نیازی صاحب، ٹیکس انڈسٹری پہ لگا ہے، انڈسٹری ٹیکس آگے پاس آن کرے گی۔ سیمنٹ کی بوری آپ نے لینی ہے یا کسی نے جو کنسٹرکشن کر رہا ہے اس نے لینی ہے، وہ اس کو پاس آن کرے گا، عمرہ نہیں۔ جو صارف ہے اس کو بھرنا پڑے گا۔ سریا، گارڈر، جو پیٹی بنتی ہے اسٹیل کی، جب وہ ٹیکس آگے پاس آن ہوگا، ہر ٹیکس یاد رکھیے گا الٹیمیٹلی بوجھ عوام پر آئے گا، عمرہ پر نہیں آئے گا۔ سر، یہ جو الیکشن ہونے جا رہا ہے ضمنی، اس کا جو بھی نتیجہ ہوگا وہ تحریک انصاف کو قبول ہوگا؟ دیکھیے، تحریک انصاف کیا کہہ رہی ہے؟ تحریک انصاف کہہ رہی ہے شفاف الیکشن آپ کی آئینی ذمہ داری الیکشن کمیشن کی۔ شفاف الیکشن آپ نہیں کروائیں گے تو آپ کا ان الیکشن کے بعد جو جنرل الیکشن آنا ہے اس پر لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا۔ عمران خان صاحب کل اتوار کو لاہور تشریف لا رہے ہیں اور اپنا مفصل بیان بھی دیں گے۔ لاہور کے چاروں حلقوں کا وہ دورہ کر رہے ہیں اور وہ الیکشن کمیشن کے لیے ایک پیغام لے کر آئیں گے۔ اگر الیکشن کمیشن یہ انتخاب شفاف کرانے میں ناکام ہوتی ہے تو ہم کہہ رہے ہیں، تحریک انصاف کہہ رہی ہے، جنرل الیکشن کے نتائج قوم قبول نہیں کرے گی۔ 1977 میں بھٹو صاحب نے الیکشن کروائے اور چند سیٹیں حاصل کرنے کے لیے، اور ان کے وقت اس وقت پوزیشن ٹھیک ٹھاک تھی، بری نہیں تھی ان کی، چند سیٹوں کے حصول کے لیے انہوں نے 77 کے الیکشن کو داؤ پر لگا دیا اور آپ نے دیکھا ایجیٹیشن۔ اب حمزہ اپنی کرسی مستقل کرنے کے لیے، اپنی کرسی بچانے کے لیے چند سیٹوں پہ اگر دھاندلی کرتا ہے تو اس سے پورا نظام، سیاسی نظام درم برم ہو جائے گا، سیاسی عدم استحکام ہوگا، ایجیٹیشن کی سیاست جنم لے گی اور جنرل الیکشن کے نتائج قبول نہیں ہوں گے۔ اب یہ بہت بڑا امتحان ہے الیکشن کمیشن کا۔ الیکشن کمیشن کے سامنے ہم نے نشاندہی کی، میں نے نشاندہی کی۔ مثال کے طور پر انہوں نے رپورٹ بھیجی ہے، کہتے ہیں نا الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ ہم نے وہاں پوائنٹ آؤٹ کیا آر او کو کہ بھائی ہمارے جو مد مقابل ہیں ان کو میں نے نہیں، آپ نے، آپ کے الیکشن کمیشن نے نااہل قرار دیا، ڈی سیٹ کیا، جعل سازی پر، 2 شناختی کارڈ رکھنے پر، کم عمر ہونے کے باوجود الیکشن لڑنے پر۔ یہ فیصلہ کس کا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا۔ اس فیصلے کو وہ چیلنج کرتے ہیں ہائی کورٹ میں، ہائی کورٹ ان کی درخواست مسترد کرتی ہے اور ان کو نااہل کرتی ہے۔ اب میں کہہ رہا ہوں آر او کو کہ بھائی جان یہ ہمارا نقطہ نظر ریکارڈ کر لے۔ وہ ریکارڈ کرنے سے کتراتے ہیں اور پھر کہتے ہیں، رپورٹ بھیجتے ہیں کہ میں نے ان پر دباؤ ڈالا۔ میں نے دباؤ نہیں ڈالا، میں نے کہا ہمارا نقطہ نظر ریکارڈ کر کے مسترد کر دے آپ، لیکن ریکارڈ پہ آنا چاہیے کہ ہمارا یہ نقطہ نظر تھا۔ ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس وقت کوڈ آف کانڈکٹ کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ میں نے ویڈیو کلپ بھیجے جس میں کہ ہمارا مد مقابل کہہ رہا ہے کہ 17 جولائی سے پہلے یہ کام ہو جائے گا۔ ہم نے ٹف ٹائل کی تصویریں بھیجی، ہم نے سیوریج پائپ جو کل رات کو سیتل ماڑی میں پھینکے گئے ہیں، میں جگہ بتا رہا ہوں، یو سی سیتل ماڑی 63 میں پھینکے گئے ہیں، میں نے نشاندہی کی ہے۔ میں نے 51 میں جو ٹف ٹائل پھینکی گئی ہیں وہ تصویریں بھیجی ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ ہمیں ثبوت دو۔
कैसे सबूत दे? हमने रिकॉर्डिंग हमारे पास है जिसमें आपके उम्मीदवार सरकारी कारपोरेशन के ठेकेदारों को धमकियां दे रहे हैं कि अगर तुमने हमारा साथ ना दिया तुम्हारे टेंडर कैंसिल हो जाएंगे। कारपोरेशन के ठेकेदार, जिला काउंसिल के ठेकेदारों पर दबाव डाला जा रहा है और आप कहते हैं सबूत दो। और क्या सबूत दे? ठेकेदार हमारे साथ थे, एक हमारे चेयरमैन, उन्होंने पीटीआई ज्वाइन की और फिर उन्होंने नून में शमूलियत अख्तियार की और बरमला कहा कि दिल नहीं चाह रहा लेकिन मेरे करोड़ों के काम हैं और अगर मैंने वफादारी तब्दील न की तो मेरे टेंडर कैंसिल हो जाएंगे। और सबूत क्या दे? इंतजामिया अगर मुलव्वस होगी, मैं आज बरमला कह रहा हूं, 17 तारीख को नताइज में अगर गड़बड़ की गई तो पंजाब के 14 अजला में तहरीक इंसाफ के कारकुनान बिल्कुल चौकन्ने रहिए। पोलिंग स्टेशनों का आपने दिफा करना है। पोलिंग बैग जब लेकर जाएगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उसका आपने उस पर नजर रखनी है, क्योंकि आपके इल्म में है कि माजी में सीले तोड़कर डबल ठप्पे कैसे लगाए गए। और अगर नताइज तब्दील किए गए तो पूरे पंजाब के 14 अजला में इमरान खान बिल्कुल कॉल देंगे और वो कॉल जो है वो उसके चैलेंजेस आपको फिर फेस करने पड़ेंगे। मैं बरमला ये कह रहा हूं। ये बता दें, ब्यूरोक्रेसी जो है वो आपके बड़े खिलाफ दिखाई देती है ओवरऑल पंजाब में। आपकी 4 साल हुकूमत रही, अभी हुकूमत ही की तो आपका लगाया हुआ आईटी और चीफ सेक्रेटरी भी आपको इंतखाब के खिलाफ हो गए थे। इसी तरह से डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आपके गठन के आपके जोर से 2 साल वो डिप्टी कमिश्नर रहे, अब कमिश्नर है। अब जैसे कि लाहौर में आपने बताया कि वो आपसे मिलते नहीं रहे, कतरा रहे हैं, तो कोई गलती हुई क्या समझते हैं? ब्यूरोक्रेसी इस तरह से आगे नहीं मेरे भाई, नहीं, गलती नहीं हुई। ब्यूरोक्रेसी की मजबूरी है, उन्होंने हुकूमत वक्त का साथ देना है, उनकी मजबूरी है और उन पर बेपनाह दबाव है। जिन अफसरों को तैनात किया गया है उनको ये कहकर भेजा गया है अजला में, डिविजन्स में, अगर नतीजा ना दिया तो तुम वहां नहीं रहोगे। वो मजबूर हैं, हमें उनसे कोई गिला नहीं। हम सिर्फ उनको ये कह रहे हैं कि आप कानून को सामने रखते हुए आप हुकूमत की हर जायज बात माने और आप इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन न करें। अगर आप करेंगे तो जो डस्का में हुआ वही होगा। अगर आपके लोगों ने पोलिंग स्टेशन पर बदमाशी की, सरकारी लोगों ने, तो पोलिंग स्टेशन पर लड़ाई होगी। लड़ाई होती है तो नुक्स अमन पैदा होगा और खुदा ना खास्ता जानी नुकसान होता है तो उसकी जिम्मेदार नून लीग की क़यादत हमजा शहबाज शरीफ और मुतलका इंतजामिया होगी। मैं आज कह रहा हूं, अगर कोई मासूम जान का ज़िया हुआ, यूनियन काउंसिल, मैं आपको मिसाल दे रहा हूं, यूनियन काउंसिल 45 में हमारे कारकुन को हमारे मद्दे मुकाबिल के प्राइवेट गनमैन ने, गार्ड्स ने जदोकोब किया, उसका सर फाड़ा, पुलिस को इतला हुई, पुलिस वहां पहुंची, बच बचा हो गया। हमने बात आगे नहीं बढ़ाई। यूनियन काउंसिल 51 हमारे दफ्तर पर हमला किया गया, हमारे कारकुन को जख्मी किया गया, पुलिस को इतला की, पुलिस पहुंची, बच बचाव हो गया। ऐसा हो सकता है कि पुलिस पर वक्त ना पहुंचे और नुकसान बढ़ जाए। इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं इंतजामिया से कि वो अपनी जिम्मेदारियों से गाफिल न हो और अगर कोई जानी नुकसान होता है तो वो जिम्मेदार ठहराए जाएंगे। यहां लोगों की नजरें हैं। ये मुल्तान शहर का इलेक्शन कोई दूर अफ्तादा देहाती इलेक्शन नहीं है। ये मुल्तान के मीडिया की ग्लेयर के नीचे हो रहा है, ये मुल्तान के वकला की निगाह के सामने हो रहा है
اور اس دن ہر پولنگ اسٹیشن پر ILF کے قانون دان اور لائرز موجود ہوں گے، اور اگر کوئی انہوں نے حرکت کی تو وکلا بھی حرکت میں آئیں گے، میڈیا کا کیمرہ بھی قلم بند کر رہا ہوگا اور نظر بند کر رہا ہوگا ہر چیزوں کو، اور قانون کے ادارے بھی دیکھ رہے ہوں گے۔ تھینک یو جی، شکریہ۔ میں اجمل قادری صاحب جو ہمارے میڈیا اجمل قادری صاحب اور دیگر جتنے بھائی ہیں جنہوں نے آج ہمارے ساتھ مہربانی فرمائی ہے، یہ لسٹ میرے سامنے ہے، میں ان سب کا من جملہ سب بھائیوں کا، ان کی محبتوں کا، ان کی نوازشوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جن دوستوں نے ان کو قائل کرنے میں اپنا کردار ادا کیا ہے، میں بھی ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو ویلکم کہتا ہوں۔ انشاءاللہ آپ ہماری صف میں آئے ہیں اور آپ اقتدار کے زینے سے اتر کر اپوزیشن کی صف کو آپ نے ترجیح دی ہے، ہمیں یہ چیز ہمیشہ یاد رہے گی اور ہم آپ کی قدر کریں گے۔ شکریہ۔ شاہ محمود قریشی زندہ باد، شاہ محمود قریشی زندہ باد۔